आज रात तो बड़ी शानदार गुजर गई। 4 घंटों में 4 नौजवान मेरी बीवी की इज्जत को तार तार करते रहे। वो रोती तड़पती रही, मैं बेबसी की तस्वीर बना रहा। फिर मुझे वहीं धक्का देकर वो लोग वहाँ से जा चुके थे। मैं उनके पीछे भागा, लेकिन आमना की सिसकियाँ सुनकर मेरे कदम रुके थे। वो लोग जा चुके थे। जब मैं आमना के पास आया था, मेरा जी चाहा कि मैं अपने बाल नोच लूँ या अपने आप को जान से मार डालूँ। मेरी वजह से उसने बहुत सी अजियत सही थी। मैंने अपनी शेरवानी उतार दी और उस पर लपेट दी और उसे गोद में उठाकर गाड़ी की तरफ चल दिया। अब हर तरफ सुबह की हल्की हल्की रोशनी फैल रही थी। गाड़ी की पिछली नशिस्त पर वो बेजान होकर बैठी थी। जब मैं घर पहुंचा तब मैं सो रहे थे। खामोशी से मैं उसे अपने कमरे में ले आया। वो रोए ही जा रही थी। मेरी भी आंखों से आंसू बह रहे थे। उसके पूरे वजूद पर दरिंदगी के निशान थे, कहीं दांतों के, कहीं नाखूनों के। अपनी बीवी की ऐसी हालत देखना किसी को भी आसान बात नहीं है। सुबह 10 बजे हमारा दरवाज़ा खटका था। हम सोए कब थे? आमना अभी तक सिसकियों से रो रही थी। दरवाज़ा खटकने पर मेरी तरफ देखने लगी। मैंने कहा कि जाओ, तैयार हो जाओ, किसी से कुछ मत कहना। वो कहने लगी, मुझ में इतनी हिम्मत नहीं है। बाहर से मुझे अपने मामू बिलाल और रोशनी की आवाज़ आ रही थी। कहने लगे, मियाँ साहब हो, सुबह हो गई है, उठ के बाहर आ जाओ। बिलाल की आवाज़ सुन के आमना रोने लगी। मैं उसके पास आ गया, उसको बिठाने में उसकी मदद की। उसके दोनों हाथ मजबूती से पकड़े। मैंने कहा, सारा कसूर मेरा है, मेरी गलती है। आमना प्लीज़ किसी से कुछ मत कहना। वो चुप हो गई। मैंने कहा, मैं उन लोगों को छोड़ूंगा नहीं, मार डालूंगा उनको। मैं उनसे तुम्हारा बदला ज़रूर लूँगा। वो कहने लगी, प्लीज़ मेरे कपड़े निकाल दो। मैंने उसका एक फैंसी जोड़ा निकाला। वो बेचारी तो उठ भी नहीं पा रही थी, इसलिए गुसल भी मैंने करवाया था। उसे कपड़े पहनाए, दुपट्टा दिया और फिर दरवाज़ा खोल दिया। रोशनी कमरे में आ गई। आमना की रोई रोई आंखें देखकर परेशान हुई थी। वो कहने लगी, तुम्हें क्या हुआ है? तो वो कहने लगी, कुछ नहीं, बस रात देर जागते रहे, इसीलिए आंखें सूजी हुई हैं। तो भाभी कहने लगी, अच्छा चलो आओ, बाहर आओ, तुम्हारे लिए मैंने बड़ा स्पेशल नाश्ता मंगवाया है। अपने शौहर से बड़ी मुश्किल से वो उठ के चल पड़ी। रचना भाभी ने उसकी हालत देखकर मुझे अजीब सी नज़रों से देखने लगी थी, जैसे मैंने उसके साथ कोई रायत ना बख्शी हो। लेकिन कहा कुछ नहीं, वो चुप ही रही थी। अलबत्ता उसके माथे पर नागवारी से बल पड़े गए हुए थे। वो आमना को बाहर बड़े आराम आराम से ले जा रही थी। कुछ देर बाद बिलाल मेरे कमरे में आ गया। कहने लगा, सुनाओ कैसी गुजरी रात? मैंने कहा, कोई जवाब नहीं दिया। कहने लगा, मुझे तो लगा था कि तुम बड़ी कहानियाँ सुनाओगे, तुम तो यूं चुप हो जैसे पता नहीं क्या हो गया। एक ही रात में बीवी ने तुम्हारी ज़बान पर ताला लगा दिया। मैंने कोई जवाब नहीं दिया, बस चुपचाप इधर इधर की बातें करने लगा। चाहकर भी मैं उससे सब कुछ हैंडल नहीं कर पा रहा था। बिलाल मुझसे मजाक किए जा रहा था, लेकिन मैं चुप था। कुछ देर बाद सब ने नाश्ता किया, लेकिन रोशना बड़ी खामोशी थी। नाश्ता करवाते ही बिलाल को इशारा किया और वापस चली गई। पता नहीं वो क्या समझ रही थी, लेकिन मैं क्या कर सकता था। आमना की हालत देखकर तो मेरी वालदा भी मुझे घूर घूर कर देख रही थी। कुछ देर बाद बिलाल का फ़ोन आया और वो कहने लगा, भांजे क्या किया है तुमने आमना के साथ? मैंने कहा कि क्या हुआ, मैं उसे क्या बताता कि मैंने कुछ नहीं किया। वो कहने लगा, यार ठीक है ना, तुम्हें आमना से मोहब्बत थी, तुमने इससे शादी की, लेकिन ये क्या, एक ही रात में? तुम्हें पता है रोशना कितना नाराज़ है मुझसे? वो कहने लगी, उसे शहरियार से ये उम्मीद नहीं थी। वो देखने में तो ऐसा नहीं लगता था। आमना चल ही नहीं पा रही थी। यार किया क्या है तुमने? थोड़ा सा जज्बात पर काबू रखना चाहिए था। मैंने कहा, बस गलती हो गई मुझसे, बाद में एहसास हो गया था। वो कहने लगा, बहुत गलत किया यार, शर्मिंदा कर दिया तूने। लेकिन आमना की हालत ठीक ही नहीं हो रही थी। वो रोई ही जा रही थी, कुछ खा भी नहीं रही थी। मेरी वालदा मुझे डांटने लगी। कहने लगी, तुम्हें हुआ क्या था, इंसान हो या जानवर? एक ही रात में बच्ची की तुमने हालत बिगाड़ के रख दी। मुझे उम्मीद नहीं थी शहरियार कि तुम ये हरकत करोगे। मैं क्या बताता कि ये सब कुछ इंसानों ने नहीं, इंसान की रूह में कुत्ते और भेड़ियों ने किया है, लेकिन कसूरवार तो मैं था।
اس لیے لعنت ملامت مجھے مل رہی تھی۔ میں سمجھتا تھا کہ شاید ٹھیک پڑ رہی ہے، میں ہوں ہی اسی قابل۔ وہ مجھے کہتی رہی کہ اسے کہیں نہیں جانا، لیکن میں اپنے ایڈونچر انجوائے کرنے کے لیے زبردستی اسے باہر لے گیا۔ میں نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا۔ میری والدہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی۔ ایک ہفتہ میری والدہ نے اسے اپنے کمرے میں رکھا اور پھر میرے بھی کان کھینچے کہ بیوی کے ساتھ ایسے رہنا جیسے بیوی کے ساتھ رہنے کا حق ہے۔ وہ میرے کمرے میں آئی تو بہت چپ چاپ سی تھی۔ وہ مجھ سے بات تک نہیں کر پا رہی تھی۔ سمجھ تو میں بھی نہیں پا رہا تھا۔ لفظ تو جیسے میرے پاس بھی کم ہو چکے تھے، لیکن آزمائشیں ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ ابھی تو بہت سی آزمائشیں رہتی تھی۔ میں اپنے آپ کو بہت سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا کہ آمنہ کو نارمل زندگی کی طرف لا سکوں۔ وہ ابھی بھی چپ چاپ کسی پتھر کے مجسمے کی طرح میرے بیڈ پر میرے سامنے بیٹھی تھی۔ میں اس کے پاس آیا اور اس کا ہاتھ پکڑا۔ جیسے ہی میں نے اس کے ہاتھ پکڑے، وہ بری طرح سے چونک اٹھی تھی۔ مجھے خوف زیادہ نظروں سے دیکھنے لگی۔ میں نے کہا، یار آمنہ پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، جو ہوا اسے بھول جاؤ۔ اس کی آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے۔ کہنے لگی، شہریار آپ کو کیا لگتا ہے جو میرے ساتھ ہوا میں اس کو بھول سکتی ہوں؟ مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی۔ وہ اب ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ کہنے لگی، آنکھیں بند کرتی ہوں تو ان لوگوں کی حواس شدہ نظریں نظر آنے لگتی ہیں۔ ایسا لگتا ہے وہ ابھی بھی مجھے نوچ رہے ہیں یا کاٹ رہے ہیں، بے جان وجود سمجھ کر مجھ پر درندگی کر رہے ہیں۔ شہریار کیا یہ سب بولنا آسان ہے؟ میں نے کہا، آسان تو نہیں ہے، لیکن اس حادثے کو لے کر اپنی زندگی برباد کرنا تو عقل مندی نہیں۔ کہنے لگی، بہت مشکل ہے، تمہیں پتہ تو ہے۔ تمہیں پتہ ہے شہریار، وہ اپنے آنسو نہیں ضبط کر پا رہی تھی، بہت رو رہی تھی۔ کہنے لگی، میرا جی چاہتا ہے کہ میں خودکشی کر لوں۔ جب ان کی درندگی مجھے یاد آتی ہے تو میرا جی چاہتا ہے میں اپنے آپ کو ختم کر لوں۔ میں نے اس کا سر کندھے پر رکھ لیا اور وہ روئے ہی جا رہی تھی۔ اپنے کندھے پر رکھا، اس کا سر سہلانے لگا، اس کے بالوں کو اپنے ہاتھ سے سنوارنے لگا۔ میں نے کہا، چپ ہو جاؤ، تمہارے آنسو مجھے بہت اذیت دیتے ہیں، کیونکہ تمہارا قصوروار میں ہوں۔ مجھے اپنا آپ مجرم لگتا ہے۔ وہ روئے ہی جا رہی تھی۔ میں سوچ چکا تھا کہ اس کے زخم کو اپنی محبت سے بھرنے کی کوشش کروں۔ میں نے اسے اپنے پاس بیڈ پر لٹایا اور خود بھی اس کے ساتھ لیٹ گیا اور اس کو اپنے حصار میں لے لیا، اور وہ میرے سینے کے ساتھ لگی آنسو بہائے جا رہی تھی۔ میں آہستہ آہستہ اسے اپنی محبت دینے لگا۔ صرف نائٹ بلب کی مدھم سی روشنی تھی کمرے میں۔ میں نے اس کے ماتھے پر بوسہ لیا اور اس کے رخسار پر وہ اپنے دونوں ہاتھ میرے سینے پر رکھ کر مجھے پیچھے کرنے لگی۔ میں نے کہا، آمنہ پلیز مجھے اجازت دے دو، تمہارے ہر زخم کو اپنی محبت سے بھرنا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے میں جیسے ہی اس کے گردن پر جھکا، میری نظریں اس کی گردن پر پڑے دانتوں کے نشانوں پر پڑی۔ میری آنکھوں کے سامنے وہی منظر آنے لگا اور اس کمینے شخص کا چہرہ نظر آنے لگا جو آمنہ کو اپنی درندگی کا نشانہ بنا رہا تھا، اس کے پورے وجود کو کاٹ رہا تھا، اپنے دانتوں کے نشان چھوڑ رہا تھا۔ اپنے دونوں مٹھیاں بیچتے فوراً میں پیچھے ہٹ گیا اور بری طرح سے میرا نفس بگڑنے لگا۔ میرا پورا جسم پسینے سے شرابور ہو گیا۔ شاید میرے لیے بھی آسان نہیں تھا اپنی آنکھوں سے آمنہ کو درندگی کا نشانہ بنتے ہوئے دیکھا تھا۔ بہت بڑی اذیت سہی تھی، اور اب اس کے قریب جاتے ہوئے بھی ان نشانات کو دیکھ دیکھ کر میرا جی چاہتا تھا کہ میں خود کو ختم کر لوں۔ یہاں پھر وہ لوگ میرے سامنے آئے اور میں انہیں چیر پھاڑ کر رکھ دوں۔ آمنہ بھی اٹھ کر بیٹھ گئی۔ کہنے لگی، شہریار کیا ہوا؟ مشکل لگ رہا ہے نا؟ یہ سب میرے لیے بھی بہت مشکل ہے۔ میں اور تم نارمل لائف نہیں جی سکتے۔ میری بدحواسی دیکھ کر وہ میری کیفیت سمجھ گئی تھی۔ میں نے کہا، ہم دونوں کچھ وقت چاہیے۔ میں بول بھی نہیں پا رہا تھا کہ کس اذیت سے گزر رہا ہوں۔ اپنی بیوی کے وجود پر کسی غیر کی بربریت کے نشان کو دیکھنا ایک مرد کے لیے آسان نہیں ہوتا۔ میں نے آمنہ کو تسلی دی اور اسے سلانے کی کوشش کرنے لگا۔ 1 مہینے تک اس کے زخم بہتر ہوئے تھے، لیکن اس کے چہرے کی ہی شوخی سب ختم ہو گئی تھی۔ روشنا بھابی الگ پریشان تھی۔ آمنہ کو جب یوں چپ چاپ دیکھتی تو اسے
हर बार यही पूछती कि शेरी का रवैया तुम्हारे साथ कैसा है, क्यों इतनी चुप चुप रहने लगी हो तुम। तो मैं हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहती थी। शादी के बाद से तुम्हें हो क्या गया है। वो फीकी सी मुस्कुराहट सजाकर कहती, मैं ठीक हूँ आपी, आपको गलत लग रहा है। मामू भी मुझसे पूछने लगते कि शेरी क्या बात है, शादी के बाद तुम भी चुप चुप रहने लगे हो। और आमना तो हंसना तक भूल गई है। मैं उन्हें क्या बताता कि क्या मसला हुआ है। मैंने कुछ कहा भी तो नहीं। बिलाल सब ठीक है। वो मेरी आंखों की तरफ देखने लगा, कहने लगा, कैसे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश कर रहे हो। पूरा बचपन हमारा साथ गुजरा है, हम मामू भांजा कम और दोस्त ज़्यादा हैं। शीरी, तुम आज तक कभी इतना चुप रह ही नहीं सकते थे जितने अब हो गए हो। और आमना, यार वो लड़की खिलता गुलाब थी। जब से तुम उसके लिए रिश्ते की बात की तो मुझे लगा था आमना के लिए तुम एक बेहतरीन साथी साबित हो गए। आमना तुम्हारे साथ बहुत खुश रहेगी। तुम दोनों की जोड़ी परफेक्ट है। लेकिन जो रवैया तुमने शादी के बाद रात आमना के साथ किया, मैं सोच भी नहीं सकता था। और इसके बाद मैंने इस लड़की को मुस्कुराते हुए भी नहीं देखा। तुम भी चुप हो, आखिर मसला है क्या, बताते क्यों नहीं। बिलाल का लहजा सख्त हुआ था। मैं क्या बताऊं तुम्हें, जब कोई मसला है ही नहीं। आमना इस रिश्ते से अनजान थी और मैं खुद पे कंट्रोल नहीं कर पाया। बस मुझसे गलती इसीलिए हो गई, इसलिए वो यूं हो गए। मैंने बात टालनी चाहिए। बिलाल कहने लगा, तुम ऐसे नहीं हो। मुझे यकीन नहीं आता कि तुमने ये सब किया। और आमना बच्ची और कम उम्र नहीं थी, इसलिए रिश्ते से अनजान होती। बात कुछ और है। मैंने कहा, बिलाल प्लीज़ बहुत हो गया। तुम क्या मेरे पीछे पड़ गए हो। मैं और आमना एक दूसरे के साथ खुश हैं, इसलिए हमारी तफ्तीश करना छोड़ दो। और रोशना भाभी भी ये कहकर वापस अपने घर आ गया। मेरा दिमाग खोलने लगा था। जब कमरे में आया तो एक नई मुसीबत मेरे लिए तैयार थी। आमना रोए ही जा रही थी। अम्मी उसके पास बैठी उसे तसल्ली दे रही थी कि बेटा यूँ तो कुफराने नेमत नहीं करते, ये बहुत खुशी की बात है, तुम बस अपना ख्याल रखो। मैं समझ नहीं पा रहा था कि हुआ क्या है। मेरी वालदा ने मुझे देखा तो मुस्कुराने लगी, कहने लगी, शहरियार मुबारक हो बेटा, तुम बाप बनने वाले हो। ये सुनकर मुझे लगा किसी ने मेरे असाब पर कोड़ा मारा हो या मेरा धड़कना भूल गया था। मैं सोच भी नहीं सकता था कि आजमाइश भी मेरी किस्मत में लिखी थी। अम्मी कहने लगी, आमना शायद बहुत घबरा रही है, तुम ही इसे समझाओ। तुम्हारे अब्बा से मिठाई लाने को कहती हूँ। यह कहकर अम्मी कमरे से बाहर निकल गई। आमना मुझे देखकर फूट फूट कर रोने लगी, कहने लगी, शहरियार मैं ये बच्चा पैदा नहीं करूँगी। मैंने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया और उसके पास आकर बैठ गया। मैंने कहा, यह सब हो कैसे गया। वो रोने लगी, कहने लगी, मुझे क्या पता, मेरी तबीयत सुबह से ठीक नहीं थी। आंटी मुझे डॉक्टर के पास ले गई और जो डॉक्टर ने खबर सुनाई मेरे लिए किसी अजियत से कम नहीं है। मैंने कहा, तुम बेफिक्र रहो, मैं अबॉर्शन करवा दूंगा, हम ये बच्चा नहीं लेंगे। मैं इसके आंसू साफ करने लगा। अगले ही रोज़ मैं उसे एक लेडी डॉक्टर के पास ले गया और कहा, मुझे ये बच्चा अभी नहीं चाहिए, आप मेरी बीवी का अबॉर्शन कर दें। वो लेडी डॉक्टर कहने लगी, आप ऐसा क्यों नहीं चाहते, ये तो बहुत खुशी की खबर है। मैंने कहा, मैं अभी बच्चा नहीं चाहता, इसीलिए प्लीज़ मेरी बीवी का अबॉर्शन कर दें और पैसे बताएं कितने लगेंगे। मेरे सख्त लहजे पर लेडी डॉक्टर के माथे पर बल पड़े थे। उसने पैसे बताए, मैंने उसकी फ़ीस भर दी। मैं चाहता जल्द अज जल्द ये काम हो जाए। ना मैं आमना के मज़ीद आजमाइश में डाल सकता था, ना खुद को। आमना को लेडी डॉक्टर लेबर रूम में ले गई। मुझसे ये भी कह कर गई कि पहली बार मैं अगर कर दिया तो फिर अगली बार बच्चा बड़ी मुश्किल से होता है। लेकिन मैंने फिर भी यही कहा, आप अभी कर लें। जैसे ही वो आमना के कमरे में लेकर गई, थोड़ी देर बाद ही वहाँ बिलाल और रुशना मुझे नजर आए। शायद वो अपने बेटे को डॉक्टर को दिखाने आए थे। मुझे देखकर इधर आ गए, कहने लगे, तुम यहाँ क्या कर रहे हो। मैंने कहा, आमना की तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी, इसलिए आना पड़ा। रुशना परेशान हो गई, कहने लगी, उससे क्या हुआ। कल ही तो अप्पा ने मुझे खुशखबरी सुनाई है कि मैं खाला बनने वाली हूँ। मैंने कहा, हाँ, लेकिन सुबह आमना की तबीयत ख़राब हो गई थी, इसलिए मैं उसे यहाँ लेकर आया, शायद बच्चा बच ना सके। ये सुनकर रोशना परेशान हो गई। मुझे उस वक्त यही बहाना ठीक लगा। कुछ देर बाद लेडी डॉक्टर बाहर आई, मुझसे कहने लगी, आपके कहने पर मैंने आपकी बीवी की डीएनसी कर दी है, लेकिन आपकी बीवी की कंडीशन ठीक नहीं है, इसलिए इसका बहुत ख्याल रखिएगा। ये बात सुनकर रोशना हैरत से मुंह खोले मुझे देखती रही और बिलाल मुझे गुस्से से देखने लगा। कहने लगा, शीरीन, ये लेडी डॉक्टर क्या कह रही थी, तुमने आमना के डीएनसी करवाई है। मैंने नज़रें चुराते हुए कहा, हाँ। वो कहने लगा, क्यों। मैंने कहा, इसलिए मुझे अभी बच्चा नहीं चाहिए था,
ایک تھپڑ تھا جو بلال نے میرے منہ پر مارا تھا۔ کہنے لگا مجھے نہیں پتا تھا کہ شیری تم اس حد تک بھی گر سکتے ہو۔ روشنا رونے لگی، کہنے لگی بلال میں اپنی بہن کو اب اس شخص کے ساتھ نہیں رہنے دوں گی، یہ انسان نہیں جانور ہے۔ یہ کہہ کر وہ لیبر روم میں چلی گئی۔ بلال کہنے لگا مجھے ذرا بھی اندازہ ہوتا کہ تم اس قدر نیچ انسان نکلو گے تو میں کبھی آمنہ کی شادی تم سے نہیں کرواتا۔ تم انسان نہیں بلکہ ایک جانور ہو، شاید اپنی خواہشات کی خاطر تم نے اپنے ہی بچے کو قتل کر دیا۔ بلال مجھے باتیں سناتا رہا لیکن میں چپ چاپ تھا، کچھ نہیں کہا۔ اس نے مجھے پیچھے دھکا دیا، کہنے لگا دفع ہو جاؤ یہاں سے اور آمنہ کو طلاق دے دو۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑے تھے۔ میں نے کہا بلال میں اسے نہیں چھوڑ سکتا۔ بلال نے میرا گریبان پکڑ لیا، کہنے لگا میں تم جیسے جانور کے ساتھ آمنہ کی زندگی برباد نہیں کروں گا۔ آپا سے آج ہی بات کروں گا، اس وقت تم یہاں سے چلے جاؤ ورنہ میں تمہارا لحاظ نہیں کروں گا۔ بلال بہت غصے میں تھا۔ میں واپس چلا گیا۔ آمنہ اپنے مائکے چلی گئی۔ میری والدہ اور والد نے مجھے بہت باتیں سنائیں کہ تم نے اتنا بڑا قدم اٹھایا تو اٹھایا کیسے؟ میں چپ چاپ ان کی باتیں سنتا رہا۔ میری والدہ بھی رو رہی تھی، کہنے لگی شہریار تم نے ہمیں کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رکھا۔ کہنے لگی آمنہ کے گھر والے بہت غصے میں ہیں، کہہ رہے ہیں اپنے بیٹے سے کہیں ہماری بیٹی کو طلاق دے دے، آپ کا بیٹا انسان نہیں جانور ہے۔ میری یہ غلطی مجھے سب کی نظروں میں برا بنا چکی تھی۔ کاش کہ وقت کا پہیہ واپس مڑ سکتا تو میں کبھی آمنہ کو باہر لے کر نہ جاتا۔ میں خاموشی سے کمرے میں چلا گیا۔ آمنہ کو کال کی رو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کہنے لگی کیسے شیری؟ میرے گھر والے طلاق کی بات کر رہے ہیں۔ میں نے کہا میں جب دوں گا نہیں تو کیا کر لیں گے؟ بس تم یہی کہنا کہ تم طلاق نہیں لینا چاہتی۔ 1 مہینہ گزر گیا تھا مجھ سے، بلال نے، رشنا نے، اس کے بھائی نے، سب نے کہا میں نے آمنہ کو طلاق دے دوں، لیکن میں نے انکار کر دیا۔ یہی کہا کہ آئندہ آمنہ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ آمنہ بھی کہنے لگی کہ اسے طلاق نہیں چاہیے۔ اب وہ واپس آ چکی تھی۔ ہم دونوں ہی نئے سرے سے زندگی شروع کر چکے تھے۔ 2 بچے بھی ہو گئے ہیں، لیکن آج بھی وہ واقعہ میرے ذہنوں پر نقش ہے۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ شادی پر کسی طرح کی غلطی مت کیجیے گا جو میں نے کی۔